मुफ्ती उमर कासमी के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती उमर कासमी को सब्सक्राइब कीजिए। मुसलमानों की तालीमी पसमानदगी की एक अहम और बड़ी वजह यह भी है कि कौम के पास इस मैदान में खर्चे के लिए सरमाए की बहुत कमी है। मुसलमानों में सरमायादारों की कमी है, ना तो उनके पास सरमाए की कमी है। सरमाया बहुत है, लेकिन इस मैदान में और इस मसले पर खर्च करने के लिए मुस्लिम कौम के पास सरमाया नहीं है। उसके अलावा जितने भी अपनी ज़िंदगी के ज़रूरियात के या जायज़ व नाजायज़ ख्वाहिशात के लिए इंसान को खर्च करना पड़े, वो खर्च करेंगे। महीने भर की तनख्वाह में से अपने ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए या टूर को जाने के लिए या अपने रिश्तेदारों के पास जाने के लिए या आए हुए लोगों के साथ अय्याशी और इसी तरह उनके ऊपर दिल खोल कर खर्चा करेंगे। लेकिन तालीम के नाम पर इनके यहाँ पर जेबों में तंगी आ जाती है। तो सरमाया इस मैदान के अंदर इस मामले में खर्च करने के तई लोग जो है बड़े तंगदस्त मालूम होते हैं। वहीं पर अगर शादी ब्याह का फंक्शन हो और मुसलमानों के अंदर बहुत सारी ऐसे रस्में हैं जिनका शरीयत में और इसी तरह माशरे में ज़्यादा कोई हैसियत नहीं रहती, उसके ऊपर सवाब ज़्यादा नहीं रहता, मुबाह काम होते हैं, उनके ऊपर ज़्यादा खर्च किया जाता है। जैसे खतने की रस्म करवाई गई, अकीका, वो तो एक जो है कच्चा गोश्त तकसीम करने से उसकी सुन्नत भी अदा हो जाती है, लेकिन उसके लिए बाकायदा हॉल बुक करवाए जाते हैं और उसके लिए इनविटेशन कार्ड छपाए जाते हैं और उसके लिए लोगों को बड़े बड़े अपने इलाके के बड़े बड़े ऐसे लोगों को जो हदिये के मुंतज़िर होते हैं, ऐसे लोगों को बुलाकर उनके ऊपर उनके हदियों के अंदर बड़ी मोटी रकम दी जाती है। और नाचने तुर्रा तो ये है कि बहुत सारे कौम के जो दीन से दूर हैं वो लोग अपने पैसा खर्चा करने के अंदर नाचने वालों को भी बुलाते हैं। शादी ब्याह की तकरीब के अंदर, शादी तो एक महज अक़्द है जिसको शरीयत ने बहुत आसान कर दिया है, लेकिन उसके अंदर खर्च करने के लिए मुसलमानों के पास बहुत सारे रस्म व रिवाज हैं। उन रस्मों के अंदर पैसा खूब खर्चा किया जाएगा और उनके ऊपर अगर पैसा कम भी पड़ गया तो उसके लिए लोन लिया जाएगा, कर्ज लिया जाएगा और अपनी पुश्तैनी जायदाद को गिरवी रखा जाएगा और अपनी उस ज़रूरत को पूरा करने के लिए जहाँ से भी फाइनेंस पर या सूद पर कर्जा लेकर उस काम को चलाया जाता है। और वो सिर्फ एक दिन का शो ऑफ होता है, एक दिन की जो है लोगों के ज़ुबान पर आने की बात होती है। ले दे कि वो एक ही दिन को खर्चा करने के लिए लाखों में और हज़ारों में इंसान कर्ज ले लेता है और वो अपना मसला हल कर लेता है। क्या ऐसा नहीं हो सकता कि हम लोग शरीयत के मुताबिक सीधी सादी शादी करें और शरीयत के मुताबिक सीधी सादी अपनी तकरीबात को अंजाम देकर उसमें जो ज़्यादा पैसा खर्च हो रहा है वो पैसा उठाकर अपने बच्चे के साथ एक और बच्चे की कफालत का इंतज़ाम कर ले। सरमायादारों की कमी नहीं है, पैसों की कमी नहीं है, लेकिन पैसा कहाँ पर खर्च करना है, किस जगह खर्च करना है, बेजा खर्च करने पर कौम तुली हुई और बेजा खर्च के नाम पर कई सारे रस्म व रिवाज इनके अंदर आम हो चुके हैं, जिसकी वजह से जो है पैसा पूरा का पूरा वहाँ पर जा रहा है और तालीम के लिए बहुत कम पैसा बच जाता है। इसी वजह से भी तालीम में सरमाए की कमी की वजह से भी लोग आगे बढ़ा नहीं सकते, आगे अपने बच्चों को पढ़ा नहीं सकते, आगे उनको तालीम दे नहीं सकते और
جب ان سے کہا جاتا ہے کہ بھائی آگے اپنے بچوں کو تعلیم، آپ کا بچہ ذہین ہے، آپ کا بچہ فطین ہے اور اعلیٰ نمبرات سے پاس ہوا ہے، اس کو آگے سے تعلیم میں اگر اس کو آگے ہمیں بڑھا دیا جائے گا تو یہ آگے اونچے عہدے پر جا کے فائز ہو جائے گا، اس طرح بتانے کے بعد وہ مال کا اور اسی طرح پیسوں کا جو ہے وہ تقاضا بتاتا ہے۔ اور کچھ لوگ ہیں جو اس مسئلے پر، تعلیم کے اوپر، بہت سارے ہمارے ملک بھارت کے اندر کچھ تنظیمیں ہیں جو اس طرح کا خرچہ اٹھاتی ہیں، لیکن وہ سب لوگ نہیں اٹھا سکتے اس کا خرچہ، سب لوگوں کا نہیں اٹھا سکتے اس میں خرچہ، وہ کچھ اپنے قریبی لوگوں کا جو ہے خرچہ اٹھائیں گے اور انہی کا جو ہے بچوں کی دیکھ بھال کریں گے، انہی کو پہنچائیں گے، کیونکہ سرمایہ جو ہے ایک محدود حد تک رہتا ہے، لامحدود سرمایہ نہیں رہتا، ان کو بھی تو خیال کرنا رہتا ہے، اپنے جو ہے تنظیمیں چلانے کے لیے ایسے لوگوں کا خیال بھی کرنا پڑتا ہے۔ تو ایسے ماحول کے اندر جہاں پر جتنے بھی یہ بیجا رسوم و رواج ہیں، اسراف و فضول خرچی ہوتی ہے شادی کی تقریبات کے اندر اور عقیقے کے اندر اور ولیمے کے اندر، اور اسی طرح بہت سارے مسلمانوں کے ختنے کی رسم و رواج کے اندر، ہزاروں قسم کے لوگوں کے اندر شریعت کی دوری کی وجہ سے کئی رسوم و بدعات آئی ہوئی ہیں، اور اس کے اندر ہمارے مسلم قوم کا سرمایہ جا رہا ہے۔ ان تمام بیجا خرچوں سے نکال کر ہاتھ اگر وہاں پر تنگ کیا جائے تو اس بچے کو پڑھانے کے لیے تعلیم میں پیسوں کی جو ہے کمی نظر نہیں آئے گی، کمی نظر نہیں آئے گی۔ تو اس بات کو بھی زیادہ اہمیت دینا ہے کہ سرمایہ داروں کے پاس جا کر، اب بعض سرمایہ دار ایسے ہوتے ہیں جن کے یہاں پر افراد کی کمی ہوتی ہے، ان کے پاس اولاد 1 یا 2 ہوتی ہے، اس کے علاوہ وہ اپنے پیسوں کو لے جا کر ادھر انویسٹ کرو ادھر انویسٹ کرو، اور اپنے پاس پیسے کا بینک بیلنس جمع کر کے رکھتا رہتا ہے، اس کے پاس جا کر اور ان لوگوں سے تقاضا کر کے ہمارے قوم کے چند ذہین بچوں کو ان کا جو ہے ڈاکومنٹس دکھائے، ان کا مارک شیٹ دکھائے، ان کی تعلیمی لیاقت دکھائے، ان کی ذہانت اور فطانت دکھائے کہ آگے چل کر بچہ جو ہے اعلیٰ تعلیم پڑھ کر قوم اور ملک کی خدمت کرے گا، اس کی فضیلت بتا کر ایسے لوگوں کو تیار کرے، ایسے لوگوں کو کھڑا کرے جو دوسرے معاملات میں پیسہ ہاتھ کھول کر دل کھول کر خرچہ کرتے ہیں۔ جب ان لوگوں کے سامنے ان بچوں کی ذہانت تباہ و برباد ہوتی نظر آئے گی اور وہ بخوشی اپنا جو ہے سرمایہ ان لوگوں پر لگانے کی کوشش کریں گے، تو ایسے سرمایہ داروں کو ہم لوگ متوجہ کریں گے جو سرمایہ دار پیسہ رکھ کے بیٹھے ہوئے ہیں اور اپنی پراپرٹیاں بینکوں کے اندر رکھ کر وہاں کے سودی قرضے کے ذریعے اور سودی پیسوں کے ذریعے اپنی پراپرٹی بنا رہے ہیں، تو ایسے مسلم سرمایہ داروں کے پاس جائیں گے، ان سے جو لیں گے بطور قرض ہی کیوں نہ ہو، جب بچہ پڑھ لکھ کر ایک اونچے عہدے پر جائے گا تب وہ اماؤنٹ ریٹرن کرے گا۔ اگر کوئی زیادہ احسان کرنے والا ہے تو اماؤنٹ ریٹرن بھی نہ لے بلکہ جو ہے قوم کی خدمت کے نام پر اس پیسے کو خرچہ کر دے۔ ایسی ترتیب بنائے جائے تو قوم کے سرمایہ داروں کو مائل کرے کہ 1-2 بچوں کی کفالت لے لے، 1-2 بچوں کی ذمہ داری لے لے۔ ہمارے مدارس کے اندر جہاں پر مسلم مدارس ہیں، پڑھنے والے بہت سارے مالدار لوگ ہیں، کئی لوگ جو ہے کئی بچوں کا سرمایہ ادا کرتے ہیں، ان کی کفالت کرتے ہیں، ایسا دنیاوی تعلیم کے اندر بھی کریں، کیونکہ ہم لوگوں کو اس ملک بھارت کے اندر شمار نہیں کیا جاتا۔ تعلیم دونوں ہی بہتر ہے، اخروی اعتبار سے دینی تعلیم بہت اونچی ہے، اس سے جو ہے ملک کی دینی ضروریات پوری ہوتی ہیں۔ ہم تو دنیا میں جی رہے ہیں نا، یہاں پر ہم لوگوں کو ذہن کھولنا پڑے گا، یہاں پر ہم لوگوں کو دل کھولنا پڑے گا، اور یونیورسٹی کی فیس وغیرہ جو ہے وہ بڑا اماؤنٹ ہوتا ہے، ان کا مینٹیننس کا خرچہ ہوتا ہے، تو اس وجہ سے قوم کے سرمایہ داروں کو جس طرح مدارس کے بچوں کی کفالت کرتے ہیں کہ دین پڑھ کے لوگوں کو مسئلے مسائل بتائے گا، لوگوں کو مسجد سے جڑائے گا، ان کی آخرت بنائے گا، ایسے ہی کچھ بچوں کی ہم اپنے علاقے کے اندر جو ذہین بچے ہیں ان کو اوپر خرچہ کر کر ان کی تعلیمی کفالت اٹھا کر ان بچوں کو آگے لائیں، ان بچوں کا تعلیمی خرچہ اٹھائیں، ان کو سرمایہ دیں، تاکہ ہمارے گلی علاقے کے ایک محلے کے اندر اگر
50% लोग बहुत ही कमज़ोर हैं, 25% लोग जो है मोतदिल किस्म के हैं, दरमियानी किस्म के हैं, तो ये 25% लोग जो है सरमायादार होते हैं। ये 25 किस्म के लोगों ने अगर 25% लोगों ने अगर इस फिक्र को ओढ़ लिया कि मेरे कौम का बच्चा जो ज़हीन बच्चा है, जो ज़हीन बच्चे नहीं हैं उनको, या जो इतने एवरेज बच्चे हैं, ज़्यादा उनकी ज़हानत नहीं है, दूसरे तीसरे कामों के अंदर उनका जहन लगा हुआ है, तो ऐसे बच्चों को तो खैर जितनी तालीम की गवर्नमेंट तालीम देती है, सरकार तालीम देती है, जितने उसको दीन दुनिया की हलाल कमाई के लिए या आखिरत में कामयाबी के लिए जितनी ज़रूरत पड़ती है, उतनी तालीम पर उस बच्चे का इक्तिफा किया जाए। लेकिन जो आगे पढ़कर कौम की तकदीर को बदलेगा और मुल्क का जो है इकबाल बुलंद करेगा, मुल्क के अंदर साइंस की दुनिया में एक नाम बनाएगा, टेक्नोलॉजी की दुनिया में एक नाम बनाएगा, और मुल्क का जराइम और क्राइम, इसी तरह यहाँ का जो गंदगी है, मुल्क के अंदर का जो करप्शन है, उसे ख़त्म करने की किसी बच्चे के अंदर इंतज़ामी सलाहियत ज़्यादा होती है, किसी बच्चे के अंदर तालीमी लियाकत ज़्यादा होती है, किसी के अंदर अल्लाह पाक ने हर बच्चे के अंदर, हर इंसान के अंदर कुछ ना कुछ खुसूसियात और कुछ ना कुछ टैलेंट उसके अंदर रखा हुआ होता है। हमारा ये पैसा जब उसको पुश करेगा, ढकलेगा, आगे जब चल कर वो बच्चा जाएगा, अच्छी तरीके से पढ़ेगा लिखेगा, तो आगे आला तालीम पढ़कर जो है मुल्क को कौम की खिदमत करेगा। ऐसा हुआ है, ऐसे कुछ लोगों ने कफालत की है, लेकिन जितना कफालत की है उतना जो है ये कौम की पसमानदगी और कौम की तालीमी शरह को कम करने के लिए काफ़ी नहीं है, कौम की शरह को जो है बढ़ाने के लिए काफ़ी नहीं। एक दो के करने से क्या होगा, जितना सरमायादार तबका है सब मुतफक्किर हो जाए, सब फिक्रमंद हो जाए, और सब जो है अपना तालीमी सरमाया जो अपना कुछ भी बनता है, जितना भी बनता है, 4 आदमी मिलकर एक को संभाले, एक आदमी एक को संभाले, इस तरह जो है अगर आपका माल लगेगा तो ये दुनिया में भी फायदा आपको देगा, क्योंकि उसके जरिए आपका ये पैसा अगरचे उसके पीछे लगकर खर्च हो गया, लेकिन वो बच्चा आपको याद रखेगा, वो तंजीम आपको याद रखेगी, और वो बच्चा वो उस बच्चे के जरिए आप मुल्क का चिराग रोशन करने में बड़ा नाम आपका होगा। तो ये अपने कौम के जो सरमायादार लोग हैं वो उनसे इसके ये फिक्र दिलाएं। इसके ज़रिए कौम के जो बच्चे हैं जो गैर सरमायादार हैं उन लोगों को जो है बड़ी हेल्प हो जाएगी। किसी को अल्लाह पाक ने ज़हानत ऊंची दी होती है, किसी को जो है उतनी ज़हानत नहीं दी होती है। जो सरमायादार लोग हैं उनका बच्चा हो सकता है कि कमज़ोर जहन का हो, और हो सकता है कि एक बच्चा बड़ा टैलेंटेड हो लेकिन उसके माँ बाप के पास उतना सरमाया ना हो। ऐसा होता है, कानून है, कुदरत है, अल्लाह पाक का निज़ाम और ज़ाब्ता है। अल्लाह पाक जिसको चाहे जितना भी जहन दे दे, जिसको चाहे जितना भी कमज़ोर जहन बना दे। एक गरीब के घर में एक अच्छा सलाहियतमंद पैदा होता है, एक मालदार के घर में कमज़ोर जहन का बंदा पैदा होता है, तो वो अपने बच्चे की तालीम के साथ इस बच्चे की कफालत भी उठाएगा। तो वो बच्चे के सरमाए की कमी की वजह से जो तालीमी पसमानदगी आ रही है, तालीमी मियार ख़त्म हो रहा है और मुसलमानों को तालीम के मैदान में गिना नहीं जा रहा है। अगर हम लोग इस तरह का पैसा खर्चा करेंगे और ये बेजा रस्म रिवाज जो इसराफ फजूल खर्चियाँ हो रही है शादी की तकरीबात के अंदर या मुख्तलिफ जायज़ और नाजायज़ तकरीबात के अंदर, उन तमाम तकरीबात के अंदर हम हाथ को तंग रखें। वहीं मैंने पहले ही कहा आप लोगों को कि एक कमेटी ऐसी तश्कील पाए अपने कौम के अंदर, जो कमेटी लोगों को जिस तरह स्कूल का इंस्पेक्शन करे, कौम के अंदर जो जुमे के बयानों के अंदर उलमाए किराम इन बिदात की और इन रस्म व रिवाज की और फजूल खर्ची की जो है बड़ी मजम्मत बयान करते हैं, लेकिन जुमे में तो वो लोग सिर्फ हाजिर होते हैं जो दीन और मस्जिद से ज़्यादा उनका ताल्लुक होता है। मस्जिदों से कितने लोग जुड़े हुए होते हैं, बहुत कम तबका मस्जिदों से जुड़ा होता है। और जो मस्जिद में आता है तबका, जो बयान जब तक चलता रहता है, हम लोग देखते हैं कि जुमे के बयानों के अंदर, हालांकि अल्लाह तबारक तआला ने जुमे के निज़ाम के ज़रिए बहुत बड़ा मुसलमानों के दरमियान एक उसकी अहमियत दिलाई है
کہ ہر 8 دن میں مسلمانوں کے سامنے ان کا قومی رہنما کھڑے ہو کر ان کی اخلاق و عادات کو سنواریں، لیکن جب امام صاحب بیان کرتے ہیں، بیان کے آخر میں جب 5 منٹ یا 7 منٹ باقی رہ جاتے ہیں، اس وقت آتے ہیں، پورا موضوع یا مضمون سن نہیں پاتے، پورا امام صاحب جب آخر میں آخر اسٹیج پر ہوتے ہیں، اب آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین کہنے والے ہوتے ہیں، تب جو ہے قوم کا پورا طبقہ سمٹ کر آئے گا، وہ تب تک جو ہے ہوٹلوں کے اندر ٹائم پاس کرے گا، ادھر ادھر ٹائم پاس کرے گا۔ جب ایسی ضرورت کی بات اور جب ایسا دین اور شریعت کی باتیں بتائی جاتی ہے، کام کی باتیں بتائی جاتی ہے، وہ موضوع سننے کے لیے سامنے حملہ نہیں ہوتا ہے، آخری درجے میں آئیں گے اور آ کر بیٹھیں گے۔ تو ہمارے سامنے جو جمعے کے اندر رسوم و بدعات کو ذکر کیا جاتا ہے، وہ ان لوگوں کے پاس جو آلریڈی بچتے آئے ہیں، ہدایت ملنے پر وہ مسجد کو آئے ہیں، ہدایت ملنے کے بعد وہ مسجد میں آئے ہوئے ہوتے ہیں، اور وہ لوگ تو خوب بچتے رہتے ہیں، لیکن مسلمانوں کا وہ طبقہ جو ان رسم و رواج کے اندر ملوث ہے، وہ تو جمعے کے بیانات سنتا ہی نہیں ہے۔ تو کہاں سے جو ہے اب اس کو قابو میں لانے کے لیے گلی محلے کے لیول پر ایک جماعت کو تشکیل دی جائے، جو کہ اسکولوں کے اندر جا کر جس طرح بچوں کے تعلیمی معیار چیک کرے گی، اسکول کا تعلیمی معیار چیک کرے گی، وہاں کے اساتذہ کی حاضری اور بچوں کی حاضری کو دیکھے گا، بچوں کے درمیان اور اساتذہ کے درمیان کمیونیکیشن کو دیکھے گا، ان کے درمیان تعلیمی دلچسپی کو دیکھ کر جس طرح یہ کام کر رہی ہے وہ جماعت یہ بھی کام کرے اس علاقے کی، کہ اپنے علاقے کے اندر اب مسلمانوں کو ایک تو نعرہ ایسا بلند کرنا ہے، اپنے قوم کے بچوں کو پڑھاؤ، اپنے قوم کے بچوں کو پڑھاؤ، آگے بڑھاؤ، قوم سے تعلیمی پسماندگی کو دور کرو، یہ تعلیمی دوری کو دور کرو، تعلیم کے قریب لے کر آؤ، یہ نعرہ لے کے اس کے بینر بناؤ، اس کے پوسٹر بناؤ، سوشل میڈیا پر جو ہے اس کا خوب ہلہ بولو، اور لوگوں کے سامنے اتنا تعلیم کو عام کر دو کہ لوگوں کا سرمایہ سب کچھ اس کے اوپر لگنا چاہیے۔ ہوا جس چیز کی جاتی ہے نا، ہوا جس چیز کی جاتی ہے اسی کی جو ہے اہمیت ہوتی ہے۔ تو وہ جماعت جو تشکیل دی گئی ہے، جس طرح وہ اسکول کالج یعنی ہر چیز کے اندر وہ ملوث ہوگی، ہر چیز کے اندر جائے گی، جیسا کہ کوئی غریب آدمی ہے، وہ بچے کو تعلیم نہیں دے رہا ہے اور شادی کے اندر فضول خرچی کر رہا ہے، تو جا کر اسے وہاں پر پوچھ تاچھ کریں گے کہ بھائی تو اپنا جو ہے شادی کے اندر اور اس رسم کے اندر اتنا سارا خرچ کر رہا ہے، 50,000 60,000 خرچ کر رہا ہے، انہی 60,000 60,000 کے اندر جو ہے تیرے بچے کا تعلیم کا خرچہ نکل جائے گا، تو پڑھا، یہ ایک دن کا خرچہ ہے تیرا، 50,000 60,000 1,00,000 روپیہ مثال کے طور پر بتا رہا ہوں، 1,00,000 روپیہ یہاں پر خرچ کرے گا تو، اور ایک دن کا نشو نما ہو جائے گی، اور ایک دن کا لوگ دیکھیں گے، واہ واہ گیری کر کے نکل جائیں گے، لیکن تیرا بچہ اس 1,00,000 میں 50,000 میں جو تو سودی قرضہ لے رہا ہے، جو بھی قرضہ لے رہا ہے، وہ قرضہ جو ہے اپنے بچے کے تعلیم کے لیے لے، وہ خرچہ یا وہ قرضہ اپنے بچے کی تعلیم کے لیے لے، تاکہ تیرا بچہ پڑھے گا لکھے گا، یہ ایک دن کی شاباشی نہیں رہے گی، اس کو پورا ملک شاباشی دے گا۔ تو اپنے بچے کے جو ہے 1,00,000 1,50,000 روپے لے کر یا زیادہ خرچ کرا کے سودی قرض پر لے کر بچی کا نکاح کرے گا، اور اچھا دکھائے گا، نشو نما کرے گا، اچھا کھانا کھلائے گا، باراتیوں کا اچھا کرے گا، اس سے منع نہیں کر رہا ہوں، بہت کم میں بھی لوگ خوش ہوتے ہیں، نام رکھنے والے تو ہر جگہ پر ہوتے ہیں، ایک اچھا شکر گزار بندہ ہے، آپ اس کو سوکھی روٹی بھی کھلا دو، وہ کہے گا کہ بھائی اللہ کا شکر ہے، تو نے جو ہے ایک وقت کا مجھے کھانا کھلایا۔ جو نام رکھنے والے ہوتے ہیں وہ 2 کروڑ کی شادی پر بھی نام رکھ کے جاتے ہیں۔ قوم کا کیا، لوگوں کا کیا، لوگوں کے بولنے پر نہیں، ہمارے غریب مزدور قسم کے طبقے کے لوگ جو ہیں وہ ان فالتو رسم و رواج کے اندر اپنا پیسہ برباد کرنا چھوڑ دے، اور آئے اپنے قوم کے بچوں کو تعلیم، اپنے خود کے بچے کو دوسرا کیوں اٹھائے گا، میں جو ہے کہیں سے لون جو بھی ملتا ہے وہ لوں گا اور اپنے بچوں کو اچھا سے اچھا تعلیم دوں گا۔ یہ فکر، یہ آگ اگر انسان کے دل کے اندر ہوگی تو ہمارا بچہ اچھی طریقے سے پڑھ سکے۔
फजूल खर्चियां बंद कर दे और सरमायादारों को मुतवज्जे करे इस बात की तरफ कि अपने कौम के बच्चों को पढ़ाए। तीसरा जो अहम काम करना है सरमाए की कमी को ख़त्म करने के लिए कि ये गवर्नमेंट की तरफ से या सरकार की तरफ से, मरकजी हुकूमत की तरफ से तालीम के ऊपर एक बड़ा फंड निकलता है, उस फंड की तहकीक करना है आप लोगों को। उस फंड की तहकीक करो, बच्चा जो है कितने मार्क्स पर कितना स्कॉलरशिप लेगा, उसकी जो है अच्छे जानकार लोगों के दरमियान जाकर बैठे और बच्चे की सलाहियतों को दिखाएं, खोद खुरेद के। देखो हक आज घर बैठे बैठे नहीं मिलेगा, आप लोगों को चढ़ के जाना पड़ेगा। हक जब खुद से नहीं मिलेगा ना तो हक मांग के लेना पड़ेगा। तो ये हक जो है दूसरे कौम के लोगों को मिल रहा है, वो ले रहे हैं, वो फ्री सेवा, फ्री तालीम ले रहे हैं, फ्री किताब ले रहे हैं, फ्री कपड़े ले रहे हैं, फ्री तालीम ले रहे हैं, सब कुछ वो फ्री में ले रहे हैं और उनका जो है बोनस में सब कुछ हो रहा है, उनके बच्चे पढ़ लिख कर आगे आ रहे हैं। तो हमारे बच्चों को भी तो वो मिलना चाहिए, क्योंकि हम भी इसी कौम के, हम भी जो है इसी मुल्क के बाशिंदे हैं, हमारे पास भी वो स्कॉल। जरा आगे चढ़कर हमारे कौम, वही एक जो मैंने एक कमेटी बनाने की बात कही है, उस कमेटी का काम नहीं है कि ये सरमाए की कमी आसानी से खत्म हो सकती है हमारे अंदर। पहला काम फजूल खर्चियां बंद कर दो, फजूल खर्चियां बंद कर दो, पहला काम। दूसरा काम, कौम के सरमायादारों को पैसे जो है कौम के बच्चों की तालीम पर खर्च करने का फिक्रमंद करा दो और उनकी किफालत का निजाम दे दो, निजाम दे दो। ऐसे भी सरमायादार हैं जो लगाएंगे, उनको मालूम नहीं है जब कोई हीरो आएगा या कोई नाटक करने वाला आएगा वहां पर इनके बड़े जेब ढीले होते हैं। तो ऐसे लोग हैं, उनको जाकर अगर सही तरीके से आप समझाओगे तो कौम के वो जो मालदार लोग हैं अपना जो है पैसा लेकर उस बच्चे पर लगाने के लिए तैयार हो जाएंगे। और तीसरा काम यही करना है कि सरकार की तरफ से जो भी स्कॉलरशिप आ रही है, बच्चों को पढ़ाने के लिए जो भी तालीमी सहूलियत मिल रही है, बच्चे को मेहनत करने पर फोर्स करें। उसकी तरफ से, बच्चे की तरफ से भी तालीम, बच्चे की तरफ से भी कोई कमी नहीं होनी चाहिए। बच्चे को मेहनत पे लगाएं, उसकी तालीमी निगरानी भी करें, असातिज़ा भी करें, माँ बाप भी करें और वो जो कमेटी है वो भी करें और पूरे गली के लोग करें। हर एक आदमी अपने इलाके के बारे में इतनी बातों को लेकर फिक्रमंद होगा तो जरूर हमारी कौम जो है ये तालीम की जो कमी है, तालीम का मेयार जो कम हुआ है, ये बहुत जल्द एक ऊंचे लेवल पर चला जाएगा अगर हम ऐसा करेंगे। ये चंद असबाब और वजूहात थे जो हमारे जहन में आए और इंशाअल्लाह अगर इसके मुताबिक अमल किया गया तो इंशाअल्लाह तालीम का जो कमी है, तालीमी मेयार जो मुसलमानों के अंदर कम है या शरअ खानदगी कम है या जो आंकड़ा कम है, वो इंशाअल्लाह हमारा कैसा आएगा, एक हिसाब में आएगा, एक हिसाब में आएगा। इन्हीं चंद बातों पर मैं अपनी बात को मुकम्मल करना चाहता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला मुझे और आपको कहने सुनने की ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए, कौम के अंदर फ़िक्र पैदा फरमाए और सही दीन और दुनिया दोनों की समझ अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि।